जिनजान जी बहुत बहुत मुबारक आपको इलेक्शन जीतने की। पूरे पाकिस्तान को बहुत मुबारक हो। पीटीआई वालों को तो है ही है, सारे पाकिस्तान को मुबारक हो। क्यों कि इसी तरह इन चोरों लुटेरों डाकुओं से हमारी निजात होगी। क्यों कि इन्होंने तो जिनजान पाकिस्तान बर्बाद करने की ठान रखी। तो आप इंशाल्लाह देखें इनका हाल क्या होता है। ओए गोली क्यों चलाई हुआ है? दस बगैरत दिया पुत्रा। जिनजान पाकिस्तान जी, ये जो शहबाज शरीफ है ना, ये इतना बेगैरत आदमी है, इतना बेगैरत आदमी है कि मैं आपको बता नहीं सकता। फरेबी, झूठा, शर्म भी नहीं आती, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ। जिनजान पाकिस्तान जी, बहुत बुरा हाल कर दिया इन्होंने पाकिस्तान का। अभी तो चीखें निकलनी है, बजट आ रहा है, आप देख लीजिएगा कि बजट के बाद क्या हाल होता है। ये बजट आपकी कमर तोड़ देगा, ना तोड़ेगा तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। बिजली महंगी, पेट्रोल भी महंगा, खाने पीने की अशिया भी महंगी, सब कुछ महंगा। क्योंकि इनको तो फर्क ही कोई नहीं पड़ता, इन्होंने खरीद के खाना है सब कुछ। 14 लाख रुपया रोज का खर्च वजीर आजम हाउस का, क्या खाते हैं ये वहां? इमरान खान भी तो था, कितना को खर्चा था। तो ये जिनजान पाकिस्तान जी, जो कुछ हो रहा है ये नाकाबिले बर्दाश्त है। अब इंशाल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से आप देखिएगा आने वाले दिन जो हैं वो इनके लिए इतने खतरनाक हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। मैं आपको साबित करूंगा, बाद में आपको बताऊंगा कि मैंने जिनजान जी कहा था। ये देख ले, वही हुआ। आज 7 तारीख है, बल्कि 8 तारीख है आज। जिनजान पाकिस्तान जी, नोट कर लीजिएगा, 8 जून। तो ये है अब आखिरी हिचकोले नहीं वो काम। तो जिनजान पाकिस्तान जी अपनी अपनी जाने बचाने के चक्कर में हैं, जो कि नहीं बचती मुझे नजर आती। तो आपने ये देखना है कि जैसे ही पंजाब में कोई किसी किस्म का कोई सिलसिला, बाहर निकलो, कुछ भी नहीं कर सकते। ही देखा ना, वो कश्मीरी ज्यादा है, बाहर निकले हुए हैं, करके दिखाएं कुछ भी। चिड़ी पर नहीं मार रही वहां, इसलिए कि वो इतनी तादाद में है। आप भी इतनी तादाद में जब निकलेंगे, अल्लाह की कसम आजादी ले लेंगे। आप आजादी के लिए निकले, अपना ज़हन बना लें, आपको मौका मिलने वाला है अनकरीब। आप अपनी आजादी के लिए, अपने बच्चों की आजादी के लिए, अपने बच्चों की अच्छी खुराक के लिए, अपने बच्चों की अच्छी तालीम के लिए आपको निकलना पड़ेगा। और आप निकलेंगे इंशाल्लाह, मेरा ईमान है। जिनजान पाकिस्तान जी, जो इस वक्त हालात बन चुके हैं, आपने देखा नहीं ईरान ने कैसा, यार क्या कसम खुदा पाक की कौम है, ये होती हैं कौमें। उन्होंने अपने पूरे बदले ले लिए हैं, जो 40 साल से वो पिस रहे थे ना अमेरिका से। तो आखिरकार क्या हुआ है? अब ट्रंप साहब सुलह करने के चक्कर में है, क्या क्या जतन कर रहे हैं कि किसी तरीके से मेरी इज्जत बच जाए और मैं सुलह कर लूं। इज्जत जिल्लत तो अल्लाह के इख्तियार में है। अब ट्रंप साहब को चाहिए कि सीधा सीधा उनको उनके हाल पे छोड़ दें, उनका जो पैसा है वो वापस करें, उनकी मदनियात जो है वो उस पर नजर मत रखें, उनके एटम पर। वो जो उन्होंने अपना एटमी प्लांट बनाया हुआ है, उसको ये तबाह करने के चक्कर में मत करे ऐसा। आपके पास नहीं है, फ्रांस के पास नहीं है, कोरिया के पास नहीं है, ये सबके पास है ना। इंडिया के पास नहीं है, पाकिस्तान के पास नहीं है। अगर ईरान के पास भी आ जाएगा तो क्या है, इसराइल के पास नहीं है। तो बस जिनजान पाकिस्तान जी, बात है सोचने की कि मैं जो मर्जी करूं, आप कौन होते हैं करने वाले? भाई ये क्या बात हुई?
اگر وہ کر رہے ہیں تو اب اپنا پیسہ لگا رہے ہیں نا، اپنے ذہن سے کر رہے ہیں. آپ کون ہوتے ہیں روکنے والے؟ یورینیم ہمیں دے دے، کیسے وہ دے دے؟ وہ دیتا ہے؟ کبھی بھی نہیں دے گا. اس کو پتا آنے والا وقت ہے ہی خطرناک جنگ. جن جان پاکستان جی آپ دیکھ لیجئے گا کیا کیا اسلحے چلتے ہیں اسی جنگ میں. یہ ختم، میں نے آپ کو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ کوئی چکر نہیں. جب یہ صلح کروا رہے تھے تو میں نے ان دنوں میں بھی کہا تھا کہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں، اللہ ان کو کامیاب کرے، مگر نہیں، وہ کامیابی والا سلسلہ کوئی نظر نہیں آ رہا تھا. کیونکہ جب اللہ ساتھ نہ دے تو کامیابی نہیں ہوتی. کیونکہ یہ جو اپنے ملک میں اتنا ظلم کر رہے ہیں، وہاں جا کے امن کروا رہے ہیں، اپنی بد امنی نہیں دیکھ رہے کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. اس کو بھی تو نظر مارو جنرل صاحب، اس کو بھی نظر مارے. سارے کام چھوڑ کر سب سے پہلے پاکستان نہیں تو کچھ بھی نہیں. پاکستان نہیں، ہم نہیں، ہم ہیں، پاکستان ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ بھی یہ سوچیں کہ سب سے پہلے پاکستان. آپ نے وہ تماشے لگائے ہوئے ہیں، وہ آپ نے بربادی کی ہے ملک کی، وہ آپ نے لوگوں کو پریشان کیا ہے، وہ ظلم کیا ہے، وہ جبر، فستاحیت، بھوک، افلاس، آپ نے تو قوم کو برباد کر دیا. یہ ہے بیچارے اس قابل اس طرح کے کہ ان کو برباد کیا جائے؟ غریب مسکین قوم ہے، 50% غربت کے سطح کے نیچے آ گئے. اور کیا کرنا چاہ رہے ہو آپ؟ مجھے یہ بتا دو کیا کرنا چاہ رہے ہو؟ بلوچستان کے حالات آپ کو نظر نہیں آتے؟ آپ ذرا غور کریں کہ کیا ہو رہا ہے وہاں. پورے ملک میں ایسا انتشار چاہتے ہیں آپ؟ جائیں ہاں، جا کے اپنا پانی چھڑوائیں انڈیا سے. خدا کی قسم چھوڑ دوں گا پی ٹی آئی، آپ کا ساتھ دوں گا. ہم سانس بند کر دیں گے، کر کے دکھائیں سانس بند، پانی چھڑوائیں اپنا. پھر پتہ چلے گا کہ ہاں بھائی کوئی ایک قوم ہے، یہ فوج ہے. سوری، قوم تو ہے ہی ہے، یہ کو فوج ہے. چھڑوائیں آپ پانی. بڑے بہادر بنتے ہیں نا آپ. جنگ تو آپ نے جیت لی ہے 6-7 جہاز گرا کے، وہ تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے فتح دی ہے، کوئی اس میں دو رائے نہیں. مگر جو انہوں نے آپ پر بمباریاں کی ہیں، جو انہوں نے ڈرون مارے ہیں، اس کا بھی تو آپ کو علم ہونا چاہیے نا کہ کتنا بندہ ہمارا شہید ہوا. آپ کو اس کا احساس نہیں؟ وہ بھی احساس کرے کہاں کہاں انہوں نے میزائل مارے تھے. تو جن جان پاکستان جی، اپنے پاکستان کی حفاظت آپ نے خود کرنی ہے. جیسے آپ اپنے گھر کی کرتے ہیں نا، یہ بھی اپنا گھر سمجھیں. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ آپ پاکستان کی حفاظت کریں، پاکستان کو اپنا ملک جانے. ایسے نہیں آزادیاں ملتی. جن جان پاکستان جی، آزادی چھیننی پڑتی. آپ چھینیں گے تو ملے گی، ورنہ نہیں. مرمت سے، مفاہمت سے نہیں، مزاحمت سے، اوپر سے مرمت. ان کے جتنے ڈنٹ ہیں وہ نکالنے پڑیں گے آپ کو، پھر جا کر کہیں یہ معاملہ درست ہوگا. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہوں؟ السلام علیکم. پاک فوج پائندہ باد.